बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मुरव्वत क्या चीज़ है और मुरव्वत क्या आपके लिए नुकसान का बायस हो सकती है? मुरव्वत लफ्ज़ बड़ा अच्छा है और मुरव्वत में हम आमतौर पे एक कदम पीछे हट जाते हैं, दूसरे का इस्तेहकाक ज़्यादा उसको दे देते हैं। बाद लोग मुरव्वत में अपने अजीज़ों को, ज़रा दूर के अजीज़ों को घर ला के रख लेते हैं और उसके बाद अपना घर तोड़वाते हैं। बाद लोग मुरव्वत में दूसरों को ज़्यादा दे देते हैं, फिर उसे वापस नहीं ले पाते। बाद लोग मुरव्वत में अपना वक्त बर्बाद कर लेते हैं, कुछ दौलत बर्बाद कर लेते हैं, कुछ इवन अपना मनसब खराब कर लेते हैं। मुरव्वत की खामोशी आपकी शख्सियत को कभी कभी फ़ायदा पहुंचाती है, पर अक्सर नुकसान पहुंचाती है। मुझे याद है एक खातून ने बताया था कि उसके घर में काम बांटा हुआ था, तो जब कभी वो नाश्ता बनाने, रोज़ नाश्ता ये अपने बच्चों का बनाती थी और उसकी जो दूसरी थी जिठानी, उसने अपने बच्चों का बनाना होता था। मगर वो कह जाती थी कि 3-4 पराठे मेरे बना देना, तो ये मुरव्वत में उसके बना देती थी और महीनों ये सिलसिला चलता रहा। फिर कहीं ये अपने घर गई तो पीछे उसी जिठानी ने अपनी सास को इसके बारे में इतनी लंबी लिस्ट दी कि निकम्मी है, नकारा है, कुछ नहीं करती, और जो कुछ वो मुरव्वत में करती थी वो सारा उसने उलट दिया। तो अगर कहीं बताया हुआ होता कि मैं ये भी करती हूं, तो वो जो सारा आप पे मलबा गिरा वो नहीं गिरना था। कभी ऐसा होता है कि आप अपने बच्चों के साथ बैठे होते हैं, किसी ऐसी खातून का फोन आ जाता है जिसे आप उस वक्त नहीं अटेंड करना चाहते, तो मुरव्वत में आप मारे जाते हो। अजीजों के बीच में बैठे हो और आप उस वक्त ना नहीं कर पाते, अव्वल तो आपको उस वक्त सुनना नहीं चाहिए, नो मुरव्वत। और अगर आ जाए तो सीधा बताइए कि मैं इस वक्त बिजी हूं, फैमिली टाइम। कब बात कीजिए? कल, परसों, तरसों, से लंबी डेट दीजिए। जो रोज आपको तंग करते हो, मुरव्वत में आप तंग होते हो, बाल खवातीन वो आपके 2-2, 3-3 घंटे बर्बाद कर देती हैं और आपसे इनकार नहीं होता। जितने केसेस मेरे पास काउंसलिंग में आते हैं कि मैं सर मुरव्वत में इनकार नहीं कर सकती, तो समटाइम तो आपका जो करियर असैसिनेशन है, कैरेक्टर असैसिनेशन, दोनों हो जाते हैं। यानी आप मुरव्वत में इनकार नहीं करते, दूसरा उसका लिवरेज लेता है, देखने वाले आपके बारे में बदगुमान हो जाते हैं। यूनिवर्सिटी में कितनी ही लड़कियों की रिप्यूट इसलिए बर्बाद हो जाती है कि अपने वो क्लास फेलो से मुरव्वत में चाय से इनकार नहीं कर सकती। भाई वो तुम्हारे मामे के बच्चे लगते हैं कि तुम्हें चाय की दावत दो, तुम जाके बैठ जाओ, तो जो जो देखेगा वो उसकी कहानी सुनेगा, इसलिए कि चाय वो पिला रहा, आप नहीं पिला रहे, और कहानी फिर उसकी मानी जाएगी। इसी तौर पे कई दफा ऐसा होता है कि खानदान में किसी दूर परे की अजीजा का मियां फौत हो गया और आप मुरव्वत में उसके घर ज्यादा जाने लगी। अब ये मुरव्वत आपको भारी पड़ने वाली है। एक वक्त आएगा आपका मियां इसी मुरव्वत में, चूंकि आप उसके मिजरी की कहानियां घर में बेचते हो, बयान करते हो, तो मियां सुन सुन के रहम खाएगा और उसको ब्याह के ले आएगा। फिर आप क्या करोगे? इनफैक्ट ये मुरव्वत मदद तक होनी चाहिए, ये मुरव्वत एक डिस्टेंस तक होनी चाहिए। जब उससे ज्यादा, लाइक मैं आमतौर पे बड़ी मजे से कह देता हूं और फ्रैंकली कह देता हूं कि दूसरे की मां मत बनिए। मुरव्वत में जो दर्जा आपका है, अगर दोस्त वाला है तो दोस्त रहिए, कजन है तो कजन रहिए, उसकी मां बनेंगे, उसकी मां मौजूद है और उसकी मदद जो है वो आप अल्लाह की रजा के लिए करना चाहते हो। उसको सर पे सवार करना ये नामुनासिब होगा, ये मुरव्वत की हद से ज्यादा होगा और ये आपको फिर भारी पड़ेगी, फिर आपसे इसकी कीमत चुकाई नहीं जाएगी। जितने मर्दों को मैंने देखा है कि अपने दोस्तों की वफात के बाद उनके घर उनकी मदद के लिए आते जाते, ज्यादा आना जाना उनका शुरू हो जाता है, मुरव्वत बढ़ जाती है, तो आमतौर पे फिर ये रिश्ता किसी और शक्ल में ढल जाता है। क्योंकि जो गमज़दा दिल होता है, जो गमज़दा रूह होती है, वो तो बेचारी कोई शोल्डर ढूंढ रही होती है जिस पर सर रख के रो सके। तो अब आपने मुरव्वत में अपना कंधा पेश कर दिया, तो जिसको कंधा पेश किया है वो बहुत ही अहमक नादान होगी जो उस कीमती कंधे को मन न ले, उसकी जो मिल्कियत है उसकी तरफ शिफ्ट होने लग जाएगी। और एक बात और याद रखिएगा, जो दूर के ढोल होते हैं ये बड़े अच्छे लगते हैं,
اور اس وقت ان پہ رحم بھی آتا ہے, محبت بھی آتی ہے, مروت بھی آتا ہے اور بڑا خیال ہوتا ہے. لیکن جو آپ کی اپنی زندگی ہے وہ ساری کی ساری دو پہ لگ جاتی ہے. ابھی ایک ہماری سننے والی انہوں نے کہا ہے کہ سر بندہ کس پہ اعتبار کرے. جویریہ کہتے ہیں سر شوہر پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے, اتنی پیار کرے کہ کسی اور کی طرف متوجہ نہ ہو, لیکن اس کے ساتھ ہی شک کھینچا ہے مروت کا, وہ عرب نے کھینچا. وہ کہتی ہیں سر آپ نے جس طرح سمجھایا تھا میں بھی اسی طرح سمجھتی ہوں, اتنا ہی اعتبار کرتی ہوں. اپنے میاں کی دوست پر میں زیادہ اعتبار کر بیٹھی, کلیگ تھی ان کی, اور مگر انہوں نے اپنے آفس کی لڑکی کی مروت میں قریب ہوتے ہوتے اس سے شادی کر لی. ان سے عمر میں 15 سال چھوٹی ہے اور میرا بیٹا 24 سال کا ہے. مجھے تو لگتا ہے اس بے مروتی کے بعد, یعنی مروت میاں کی اور بے مروتی لڑکی کی, مجھے تو رشتوں سے اعتبار ہی اٹھ گیا ہے. ایسے لوگوں سے بندہ کیسے ہینڈل کرے. میرے بچے یہ اس وقت جب بندہ بعد میں دکھی ہوتا ہے نا, تو یہ وہ والا مکہ ہے, کسن ہے جو لڑائی کے بعد یاد آتا ہے. جب یہ ہو رہا ہوتا ہے اس وقت روکنا چاہیے. اچھا اس وقت ہم نہیں روکتے, اس وقت ہم لینیٹ ہو جاتے ہیں. جب بھی کوئی مرد اپنے دفتر کی کسی لڑکی کو بار بار گھر لانے لگے شادی کے بعد, تو آپ کو فوراً چکنا ہونا چاہیے اور کبھی دونوں کو اکیلے نہ بیٹھنے دیں. اپنے بچوں کو گھسائیں وہاں, خود جا کے بیٹھیں, اور انفیکٹ اس ملاقات کو جتنا کم سے کم ہو سکے اس لڑکی کو کبھی اپنے بیڈ روم میں کبھی کچن میں لے کے مت جائیے. کوئی مروت نہیں ہے, یہ بالآخر آپ کی محبت کی آدھی کا حصہ وہ مانگ لے گی اور لے جائے گی. پھر کیا کریں گے؟ یہ بچے نہیں روک سکیں گے اور دفتر والے بھی نہیں روک سکیں گے. بہت سارے لوگ اپنے گھر ماں باپ کے پاس لڑکیاں لے کے جاتے ہیں صرف یہ کہ انہیں پتا ہے وہ فلاں میرے ساتھ ہے. جب معاملہ بڑھ جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے, خوار ہو جاتے ہیں, تو پھر آپ کو آتا ہے کہ ہم تو مروت میں اس وقت کچھ نہیں کہا, تب آپ کو کہنا چاہیے تھا. رانگ از رانگ, رائٹ از رائٹ. انفیکٹ جب ہم چیزوں پہ کمپرومائز کر جاتے ہیں تو اس کے نتیجے میں نقصان تو اٹھانا پڑتا ہے. تو اے اچھے اور پیارے لوگوں, بچہ کبھی نقل کرے مت مروت کیجئے. بچہ کبھی جھوٹ بولے کوئی مروت نہیں, کوئی لحاظ نہیں. مروت بیسیکلی لحاظ کا ہی حصہ ہے, اس کی بہن ہے. کوئی لحاظ نہیں کرے. آپ کا میاں جب جھوٹ بولنے لگتا ہے تو پھر مروت برطرف, ہاتھ پکڑیں, ساتھ بٹھائیں اور کہیں کہ میرا اور آپ کا رشتہ اللہ نے بنایا, اس رشتے کی حفاظت آپ نے کرنی ہے, اس کو پانی اور کھاد میں نے دینی ہے. میں کبھی بے وفائی نہیں کروں گی, لیکن آپ اگر بے وفائی کرو گے تو اب سوچیں یہ پورا پودا مرجھا جائے گا. اور بے وفائی میں جب انسان اس سفر پہ نکلتا ہے تو ہمیشہ رسوائی رستے میں استقبال کرنے بیٹھی ہوتی ہے. اس بندے کی عمر بھر کی ریاضت اور ریپیوٹ سب ناس ماری جاتی ہے. یا تو وہ خفیہ تعلق بنائے گا اور اپنے آپ کو بچائے گا, سیف کرے گا, اور اگر دوستی اور آشنائی کھلی کرے گا تو ظاہر مسائل پیدا ہوں گے. تو اس لیے مروت ایک حد تک, اور ایک وقت آنا چاہیے جب آپ کو انکار کرنا چاہیے, آپ کو نہ کرنا آنا چاہیے. مروت میں خاموشی انفیکٹ آپ کی قسمت کو خاموش کر دیتی ہے, اور یہ جو لحاظ ہے کہیں کہیں آپ کو بد لحاظی میں ضرور ڈھلنا چاہیے, وہ آپ کو پھر بچا سکتا ہے. آپ کو کسی ایسے مرحلے میں اس جگہ گرنے سے بچا لے گا کہ جہاں آپ کو پھر سہارا دینے والا اور آپ کے آنسو پوچھنے والا, ادروائز آپ کس سے کہو گے؟ نقصان تو خود کیا, اپنے ہاتھوں سے کیا, اپنی حماقت سے کیا, تو دوسرے کو پھر بلیم دینے کا, اس کو تو چلاکی, چتر چلاک کیوں کہتے ہیں؟ وہ معصومیت کے پردے میں, اسی مروت کے پردے میں, لحاظ کے پردے میں قابض ہو جاتے ہیں, کبھی کبھی دل پہ, کبھی جائیداد پہ, کبھی خاندان پہ, کبھی تعلق پہ, اور پھر وہ کامیابی کے جھنڈا ان کا ہوتا ہے جو لہراتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.